बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात के इस पहर वीडियो मैं ख़ास तौर पे आपके लिए इसलिए बना रही हूँ क्योंकि कुछ बहुत ही अहम खबर इस वक्त मुझे मौसूल हुई है। और जब से 2000 केस को मैं रिपोर्ट कर रही हूँ, सिर्फ 2000 केस में ही नहीं बल्कि दीगर केसेस में भी मेरी पूरी कोशिश होती है कि सही खबर आप तक पहुँचाऊँ। ख़बर में कोई झोल हो, कोई गलती हो तो उसको एक्सेप्ट करना भी हमारा फ़र्ज़ होता है, लेकिन जैसे जैसे खबरें मिल रही होती हैं मेरी कोशिश होती है आप तक पहुँचाऊँ। गुज़िश्ता दिनों से मैं एक चीज़ देख रही हूँ कि यूट्यूबर्स जो हैं थोड़ी सी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, और जो चीज़ एक्सपेक्टेड है उसको उन्होंने 2-2, 3-3 दिन पहले से ही कहना शुरू कर दिया कि 2000 आबाजाब हो गई, ज़हीर पकड़ा गया और छापे मारे गए और इस तरह की। लेकिन इस वक्त बहुत ही मुस्तनद ज़राए से मुझे कुछ खबरें मिली हैं। कुछ चीज़ें मुझे कोट करने से मना किया गया है, इसलिए मैं उसको कोट नहीं करूँगी, लेकिन मैं आपको कुछ इस तरह का बताऊँगी ज़रूर, क्योंकि वो लोग जो जुड़े हुए हैं 2000 केस में मेरे साथ, वो कोई अच्छी खबर सुनना चाहते हैं। तो मैं आपको बताऊँ कि जिस अच्छी खबर के आप मुंतज़िर हैं वो बहुत करीब है, बहुत करीब है कि वो खबर मैं आपको पहुंचाऊं, और एक ऐसा फैसला इंशाल्लाह जो कि हम उम्मीद कर रहे हैं वो ज़रूर आएगा। अब एक अहम शख्सियत जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट इस केस के अंदर, और फिर उसके बाद ख़ास तौर पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो है उनकी इन्वॉल्वमेंट, मैं जबकि वेट कर रही थी, मैं सोच रही थी कि अभी तक क्यों नहीं वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से कोई ऐसा कहा गया, कुछ किया गया। पंजाब गवर्नमेंट जो है उसकी तरफ से बहुत, मुझे एक तरह से कहना चाहिए कि बेहिसी दिखाई दे रही थी। सिंध हुकूमत ने शुरू में तो बहुत साथ दिया, आवाज़ उठाई, लेकिन उसके बाद जब से उनके IG जो है उन्हें फारिग किया गया, उसके बाद से सिंध हुकूमत जो है वो बैकफुट पे चली गई। ना सिर्फ बैकफुट पे गई बल्कि उनकी तरफ से मैं कहूँगी कि थोड़ी ज़्यादती भी हुई है, और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की तरफ से जिस तरह का रवैया रखा गया, और फिर उसके बाद अब मैं देख रही हूँ कि जिस टीम को भेजा गया है, जो मेरी इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक उस टीम में अब शाहवानी को नहीं शामिल किया गया है, DSP जो है उनको नहीं इसमें शामिल किया गया, वो इसका हिस्सा नहीं है। और एक और जो सबसे बड़ी पेशरफ्त है वो ये है कि इस वक्त सिंध पुलिस और पंजाब पुलिस इन कोलैबोरेशन है। होम डिपार्टमेंट की बेसिस पर जो गुफ्तो शनीद है वो मुकम्मल हो चुकी है। जो भी कानूनी कार्रवाई होती है, जो आपको पता है कि एक प्रोसेस होता है, ड्यू प्रोसेस होता है जिसको कंप्लीट करना होता है, तो वो तमाम तर हो गया। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से ख़ास हदायत जारी की गई है, और स्पेशली ट्वीट किया गया है उनके ऑफिस की तरफ से भी। इस वक्त जो बात है वो ये है कि 2000 केस में अब इन लोगों का अंजाम बहुत करीब नज़र आ रहा है, क्योंकि मुझे बड़े अच्छे से पता है पंजाब पुलिस की महारत और काबिलियत पर मुझे कोई शक नहीं है। पाताल से भी ये मुजरिम को ढूंढ कर ले आते हैं अगर इनकी विल हो। और अब जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का कहना इसमें शामिल हो गया है, और उसके बाद एक अहम शख्सियत जो है इस केस के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई है। मैं आपको थोड़ा सा इशारतन बता देती हूँ, क्योंकि मैं भी डिस्क्लोज़ नहीं कर सकती, लेकिन यकीन करें कि मुझे बहुत खुशी है उस शख्सियत के इन्वॉल्वमेंट की। और उन्होंने इस केस को, क्योंकि मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त मैं मक्का मुकर्रमा में हूँ, और मक्का मुकर्रमा के अंदर बहुत सारे लोग आए होते हैं यहाँ पर हिंदुस्तान से, बांग्लादेश से, और क्या आप यकीन करेंगे इस बात को कि इस केस को पाकिस्तान से ज़्यादा इंडिया में देखा जा रहा है। वहाँ पे जो मुस्लिम फैमिलीज़ हैं, ये नहीं कि पाकिस्तान का मसला है इस वजह से नहीं, बल्कि पाकिस्तानियों से बड़ा प्यार करते हैं वहाँ पे जो हिंदुस्तानी आते हैं, और वहाँ पर जो वो डिस्कस करें, वो कह रहे हैं हम परेशान हैं, फिक्रमंद है अपनी बच्चियों के लिए, और वो इस केस का फैसला सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर क्या फैसला किया जाता है। इंटरनेशनली ये केस जो है ये बहुत हाईलाइट हुआ है, इंटरनेशनली रिपोर्ट हो रहा है। अब मामला कुछ इस तरह से कि एक अहम शख्सियत जो है, जिनका कुछ आपको मैं थोड़ा सा लिंक दे देती हूँ कि ह्यूमन राइट्स के ऊपर वो बहुत काम कर रहे हैं, और आने वाले वक्त में मैं उनका नाम डिस्क्लोज कर दूंगी, लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा सीरियसली इसको परसू किया, ना सिर्फ परसू किया बल्कि वज़ीर-ए-आज़म को भी उन्होंने कुछ चीज़ें जो हैं इस बारे में बताई हैं, और उनके ही इस मामले को सामने लाने की वजह से वज़ीर-ए-आज़म साहब की इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट हुई है, और उनकी हदायत पर अब पंजाब पुलिस ने बहुत से छापे मारे हैं। और रात गए इस पहर जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, इससे थोड़ी देर पहले, आधा घंटा पहले मुझे खबर मिली थी जिसमें कि ये बताया गया कि जो एक बड़ा छापा मारा गया है उसमें एक कह लीजिए कि इस गिरोह का मतलब ये नहीं है कि मैं कोई उस मेन गिरोह की बात कर रही हूँ जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि ताने बाने कहाँ जोड़े, यानी कि ज़हीर की फैमिली में से एक अहम गिरफ्तारी भी हुई है। कुछ इसके रिश्तेदार जो है वो भी पकड़े गए हैं। उसके अलावा ज़हीर और दुआ कहाँ है, उनकी वेयर अबाउट्स का भी पता लग गया है, और अभी मतलब कि हो सकता है जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ तो शायद पुलिस उन तक पहुँच गई हो, क्योंकि दुआ को बाजियाब करना है, ज़हीर को गिरफ्तार करना है। ज़हीर जो है वो अब मफरूर है, और क्योंकि उसने अपनी बेल जो है वो एक्सटेंड नहीं कराई, और बेल एक्सटेंड ना कराने की वजह से अब वो मफरूर है, और उसके ऊपर पुलिस बहुत आसानी से हाथ डाल सकती है। और इन्होंने इस वक्त जो खामोशी इख्तियार किया, जो ये जाके छुप गए हैं, ये लोग बेसिकली देखना चाह रहे हैं कि ऊँट किस करवट बैठता है। खासतौर पर जिस वक्त से उन 2 मुल्जिमान की बेल जो है वो मुस्तरद हुई है, उसके बाद से अब इनको कोई यकीन नहीं रहा कि इनकी कोई बचत हो सकती है। इवन वो तमाम यूट्यूबर्स जो इन दोनों को बिठाकर, दुआ
کو اور ظہیر کو بٹھا کر بڑے بڑے پروگرام کرتے تھے, چہکتے تھے, مسکراتے تھے. میں آپ کو ایک اور بڑی خبر دے رہی ہوں کہ اگلا ایکشن جو ہے اسی شخصیت کے حوالے سے ان کے خلاف ہونے والا ہے, اور یہ کچھ ایک دو یوٹیوبرز جو ہے وہ ریڈار پر ہیں, ان کے خلاف حکومتی سرکاری سطح پر ایک بڑا ایکشن لیا جائے گا. اور چاہے مہدی علی کاظمی صاحب اس کو پرسو کریں گے کہ نہیں کریں گے, لیکن سرکار کی طرف سے کچھ ایسے اقدامات لیے جانے کا کہا جا رہا ہے, جو مجھے معلوم ہوا ہے, کیونکہ بہت زیادہ ڈس لائکنگ ہے خاص حلقوں میں اس کیس کے حوالے سے, ان لوگوں کے حوالے سے جو کہ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں اور 2000 اور ظہیر کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ تمام لوگ جو ہے ان کے لیے تھوڑے سے معاملات ابھی مشکل ہو جائیں گے. میں سمجھتی ہوں کہ ان کو چاہیے کہ یہ اب آئیں اور معافی مانگے پوری قوم سے, کیونکہ بڑا ہی انہوں نے غلط طریقے سے اور 2000 کو جس طرح سے بٹھا کر اور ماں باپ کے زخموں پر جس طرح سے نمک چھڑکا ہے, تو اب ان کو جواب تو دینا ہی پڑے گا. اس کے بعد پولیس نے پنجاب میں چھاپے مارنے شروع کر دیے تھے سندھ پولیس کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی, کیونکہ ان کو احکامات جاری کر دیے گئے تھے اور یہ کہا گیا تھا کہ کسی قسم کی ٹالرنس نہیں, یعنی کہ زیرو ٹالرنس. اور زیرو ٹالرنس کا مطلب سمجھ سکتے ہیں, بڑے بڑے گروہ ہیں, ایسی جگہوں سے ان کو پکڑا گیا اور ایسی جگہوں سے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. پہلے تک پنجاب پولیس اور سندھ پولیس کی اس طرح کی انوالومنٹ نہیں تھی جو کہ ابھی اس وقت ہے. اور ایک گرفتاری جو ہے دوپہر کو ہوئی تھی, 2 گرفتاریاں جو ہیں شام میں ہوئی, ابھی ایک بڑی گرفتاری رات گئے ہوئی ہے, اور یہ سارے کے سارے حلقہ احباب ہے, یہ ظہیر کے گھر والے ہیں. اور اب جو ہے ظہیر اور دعا ہو سکتا ہے, یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید رات 12 بجے تک ہو سکتا ہے یا 1 بجے تک, کسی بھی وقت شاید یہ خبر آئے کہ پولیس ان تک پہنچ گئی ہے, کیونکہ وہ اب اس وقت خاموش ہے اور انہوں نے اپنے موبائل تک آف کر دیے, کیونکہ ٹیکنالوجی جو ہوتی ہے وہ کئی دفعہ لوگوں کو پکڑوا دیتی ہے, اور یہ لوگ بڑے شاطر ہیں, یہ جو گینگ ہے یہ بڑا شاطر ہے, اور انہوں نے ان تمام چیزوں کا خیال رکھا ہے کہ کہیں بھی ایسا کوئی ہم نہیں چھوڑے کلو. اچھا, ایک اور چیز جو ہے 2000 کے حوالے سے جو مجھے اطلاعات ملی ہیں, اس کو میں نے فردر کنفرم بھی کرنا ہے, ایک دفعہ کنفرم کیا ہے لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں زیادہ کنفرم کروں. آپ کو معلوم ہی ہے کہ حج کے دنوں میں ذرا مصروفیت کے باعث جب میں چیزیں کنفرم نہیں کر سکی تو بلال نامی رپورٹر کا میں نے ایک انٹرویو کیا, کیونکہ بہت سے لوگ 2000 پہ رپورٹ کر رہے تھے. میں چند ایک یوٹیوبرز کو دیکھ رہی تھی جن کی باتیں مجھے جب بہت بری لگتی تھی, میں اس کے اوپر کامنٹ کرتی تھی, ویڈیو کرتی تھی. تو میں نے بلال کا ایک انٹرویو دیکھا 24 چینل کے لیے, لیکن آئی ڈنٹ نو کہ وہ بیسیکلی اپنے چینل پہ بہت زیادہ دو اور ظہیر کو سپورٹ کرتا ہے اور دوسرے چینلز پہ بھی آتا ہے. تو مجھ سے وہ غلطی ہوئی, جب آپ تحقیق نہیں کرتے تو اس طرح کی غلطیاں ہو جاتی ہیں. چونکہ میرے پاس وقت نہیں تھا تو جلدی میں کبھی کبھی اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن دیٹس گڈ, اس طرح سے ہوا تو مجھے اندازہ ہوا کہ آئندہ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. تو جناب اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ابھی کسی بھی وقت اگر مجھے خبر ملی کہ ان کی گرفتاری, ظہیر کی گرفتاری عمل میں آئی ہے, اور دعا جو ہے اس کے حوالے سے جو بھی خبر ملتی ہے میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی. لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آج کی رات اور کل کی رات یہ بہت ہی اہم ہے. ان 48 گھنٹوں کے اندر الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے, پنجاب پولیس سندھ پولیس کے ساتھ مل کر کارروائی کرے گی, اور جو انویسٹیگیشن آفیسر جو اس وقت کام کر رہے ہیں اس کے اوپر 2 آفیشلی چینج نہیں کیا گیا, لیکن اس وقت جو آفیشلی میں آپ کو بتا رہی ہوں ایک بات, ان آفیشلی بتا رہی ہوں کہ ڈی ایس پی شاہوانی کا اب اتنا کردار شاید اس میں نہیں ہوگا. آن پیپر تو شاید وہ ضرور ہوں گے, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اب کچھ اور لوگوں کو سامنے لایا جائے گا, کیونکہ یہ معاملہ جو ہے اب عزت اور بے عزتی کا معاملہ بن گیا ہے. پاکستان کے لیے یہ ایک ایسا ٹیسٹ کیس ہوگا جس میں آئندہ کے بعد کسی بھی بچی کو اس طرح سے نہ بھگایا جا سکے گا, نہ اسے برگلایا جا سکے گا. اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو کو بھی ہدایات جاری ہو گئی ہیں کہ کسی بھی وقت 2000 کو لایا جا سکتا ہے تو اس کو پروٹیکشن مطلب کسٹڈی میں لیا جائے گا, اس کو وہاں پر رکھا جائے گا, اس کی حفاظت کے لیے کیا انتظامات ہوں گے. کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ جب پہلے 2000 کو سندھ میں رکھا گیا تھا تو راتوں رات ہی اس کو وہاں سے, بلکہ صبح منہ اندھیرے اس کو وہاں سے فوراً ہی کراچی سے لاہور لے جایا گیا, جبکہ 2 دن کے بعد ابھی مزید ہیئرنگ ہونی تھی. تو اس کے اوپر بھی بڑے کوشچنز اٹھائے گئے تھے. ایون شیلا رضا صاحبہ سے سوال کیا گیا تھا جو کہ اس کو اتنا سپورٹ کر رہی تھی, لیکن ان کو بھی نہیں پتہ لگا اور یہ سب کچھ ہوا تھا. تو میں بڑی حیران ہوئی کہ شیلا رضا جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں, حکومت میں ہیں, سندھ حکومت کا حصہ ہے, ان تک کو نہیں معلوم ہوا اور منہ اندھیرے جو ہے لڑکی کو وہاں سے فوراً سندھ سے واپس لاہور بھیج دیا گیا. تو یہ تمام معاملات جو ہے یہ ایک طرف, لیکن اب یہ معاملہ بہت سیریس ہو گیا ہے کیونکہ ایک اہم شخصیت کی اس میں بڑی انوالومنٹ ہے, اور اب انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کیس اپنے ایک اچھے انجام کو پہنچے گا. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ